नई नहरें नामंजूर, कैनाल मंसूबे के खिलाफ पीपल्स पार्टी का हैदराबाद में पावर शो। हटड़ी बाईपास ग्राउंड में जलसे का पंडाल सज गया। पार्टी कायदीन के बैनर्स और परचमों की बहार, कारकुनों का जोशो खरोश दीदनी। बिलावल भुट्टो कुछ देर बाद जियालों का लहू गरमाएंगे। अफगान तालिबान ने 5 लाख अमरीकी हथियार दहशतगर्दों को बेच दिए। कलअदम टीटीपी और अलकायदा ने हथियार ब्लैक मार्केट से खरीदे। बरतानवी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट में धमाका खेज इंकशाफ। M4, M16 राइफल्स और दीगर हथियार शामिल। अमरीका ने 10 लाख हथियार और दीगर सामान छोड़ा। सामान में से 5 लाख हथियार गायब हैं। अफगान अबूरी हुक्काम ने हथियार लापता होने का एतराफ़ कर लिया। पाकिस्तान कई बार कह चुका कि अमरीकी हथियार यहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं। जाफर एक्सप्रेस हमले में भी अमरीकी असलहा इस्तेमाल किया गया। अफगानिस्तान में अमरीकी हथियार दहशतगर्दों के हाथ लग चुके। आलमी मीडिया ने हमारे मौक़िफ़ की तायीद कर दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कल अफगानिस्तान जाएंगे। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं गैर मुल्कियों के इनखला की तारीख में तोसी नहीं होगी। 30 अप्रैल के बाद कोई बगैर वीज़ा नहीं रहेगा। गैर कानूनी मुकीम अफगानों को मुलाजमत, घर या दुकान देने पर कार्रवाई होगी। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए जिहाद जारी रहेगा। दहशतगर्दों को इबरतनाक शिकस्त देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अज़्म। वज़ीर आज़म ने अमन व अमान पर इजलास में कहा कि पाकिस्तान के दुश्मन मुआशी कामयाबियों से खाइफ हैं। इख्तलाफात भुलाकर मिलकर काम करना होगा। इंसानी स्मगलरों को कानून की गिरफ्त में लाया जाए। कर्जे मईशत पर बोझ हैं, इस चुंगल से निकलना होगा। कर्जों से जान छुड़ाने के लिए आमदन बढ़ाना होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का FBR के दौरे के मौके पर अफसरान से खिताब। बोले FBR में नाअहल अफसर को सजा मिलेगी। खरबों रुपए के ज़ेर इल्तवा केसेस को दिहाइयाँ गुजर गईं। एहसास होना चाहिए कि कर्जों की ज़िंदगी पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा चुकी। गल्फ ममालिक का इंसदाद मनशियात के लिए पाकिस्तान से मुकम्मल ताउन का आदा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से पाकिस्तान गल्फ ताउन कौंसिल एंटी नारकोटिक्स कॉन्फ्रेंस के वफूद की मुलाकात। पाकिस्तान GCC ममालिक के नारकोटिक्स के वज़रा का इजलास बुलाने का फैसला। मोहसिन नकवी की कामयाब कॉन्फ्रेंस पर ANF पाकिस्तान और गल्फ ताउन कौंसिल के मंदूबीन को मुबारकबाद। कहा बाहमी तजावीज़ की रोशनी में मौसर हिकमत अमली बनाने में मदद मिलेगी। माजी में भी मुश्तरका ऑपरेशन किए और आइंदा भी ताउन जारी रखेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाब सईद अल मालकी से मुलाकात। नवाब सईद अल मालकी ने सऊदी सफारत खाना आमद पर वज़ीर दाखिला का इस्तकबाल किया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में बेहतरी का अमल सबूताज करने की कोशिश नाकाम होगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा की हफ्तावार ब्रीफिंग। शफकत अली खान ने कहा अमरीकी इंतजामिया के साथ आला सतह के राब्ते में है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ खुशगवार बरादराना ताल्लुकात का ख्वाहां है। सिक्योरिटी फोर्सेज दहशतगर्दी के लिए कार्रवाइयां कर रही हैं। पाकिस्तान का काबिज इसराइली फौज से गजा में मजालिम बंद करने का मुतालबा। अमरीका ईरान मुज़ाकरात का खैर मकदम। पंजाब भर से आए बुनियादी और देही मराकज़ सेहत मुलाजमीन का इदारों की निजकारी के खिलाफ 12 रोज से धरना। वज़ीर आला हाउस जाने की कोशिश पर लाहौर में ग्रैंड हेल्थ अलायंस के मुजाहिरीन और पुलिस में झड़प। पुलिस का मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज, वाटर कैनन का भी इस्तेमाल। गर्मी की शिद्दत के बायस बेशतर मुजाहिरीन बेहोश। शुरका मॉल रोड पर बैठ गए। मुज़ाकरात की कोशिश। और चीनी एयर कार्गो कंपनी का पाकिस्तान में बराह रास्त ऑपरेशन। पाकिस्तान के एयर कार्गो रेवेन्यू में इजाफा हो गया। रुमची और इस्लामाबाद के दरमियान 2 तरफा परवाजों से रेवेन्यू बढ़ गया। रवान साल मार्च में कार्गो चार्जेस 72.3 मिलियन रुपए तक पहुंच गए। यकीन है बहुत जल्द दहशतगर्दी पर काबू पा लेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी पराज़म कहते हैं बलूचिस्तान में चैलेंजेस हैं तो मौक़े भी बहुत हैं। सूबे में लोगों के लिए सड़कें महफूज होंगी। बलूचिस्तान हुकूमत पर तनकीद बैड गवर्नेंस पर होती है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा PTI दौरे हुकूमत में दहशतगर्दों को दोबारा पंजे गाड़ने का मौका मिला। बाज़ अनासर बलूचिस्तान में अमन नहीं चाहते।
بلوچستان میں امن اور ترقی کے دشمنوں کے عزائم ناکام بنا دیں گے۔ اس سال ہمارے سرکاری سکیم کے تحت 89,000 حاجی جو ہے وہ حج کریں گے، اور سب کے اس کے جتنی بھی فارمیلٹی پروسیجر کر کے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ پوری دنیا سے تقریباً 3 لاکھ کے لگ بھگ یہ اندازاً حاجی جو ہے وہ نہیں جا سکیں گے۔ رواں سال دنیا بھر سے 3 لاکھ پرائیویٹ عازمین حج نہیں کر سکیں گے۔ نجی حج آپریٹرز کی تنظیم نے بروقت انتظامات نہیں کیے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے پرائیویٹ حج کوٹا منسوخ ہونے کی وجہ بتا دی۔ سردار یوسف نے کہا، وزیر اعظم کی درخواست پر سعودی عرب نے پاکستان کا 10,000 حج کوٹا بڑھایا۔ اس سال سرکاری حج اسکیم کے تحت 89,000 عازمین حج کریں گے۔ رواں مالی سال 9 ماہ میں براہ راست بیرونی سرمایہ کاری میں 14% اضافہ، $1.64 کروڑ کی سرمایہ کاری کی گئی۔ اسٹیٹ بینک نے براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کی رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 9 ماہ میں غیر ملکی سرمایہ کاروں نے اسٹاک مارکیٹ سے $26 کروڑ 89 لاکھ نکال لیے۔ پاکستان کی آئی ٹی برآمدات میں اضافہ، رواں مالی سال 9 ماہ میں آئی ٹی سیکٹر کی برآمدات میں 24% ریکارڈ ہوا، $2.82 کروڑ 40 لاکھ پر پہنچ گئی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق گزشتہ مالی سال 9 ماہ میں آئی ٹی سیکٹر کی برآمدات $2.28 کروڑ رہی۔ نجی آئی پی پیز کے ساتھ سرکاری پاور پلانٹس کا بھی ٹیرف میں کمی کے لیے نیپرا سے رجوع۔ نیپرا میں 3,700 میگا واٹ کے 4 سرکاری پاور پلانٹس نے درخواستیں جمع کروا دیں۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی اور 4 پاور پلانٹس کی طرف سے مشترکہ درخواستیں جمع کرائی گئیں۔ درخواستوں پر 24 اپریل کو سماعت کی جائے گی۔ حویلی بہادر شاہ، جھنگ اور بلوکی قصور کے LNG پاور پلانٹ شامل۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی زیر صدارت زرعی گریجویٹس کی تربیت سے متعلق اجلاس۔ رانا تنویر کی چینی جامعات سے تربیتی دورانیہ 3 ماہ سے بڑھا کر فوری 6 ماہ کرنے کی ہدایت۔ فی یونیورسٹی طلبہ کی تعداد 50 سے بڑھا کر 100 کرنے کا فیصلہ۔ پہلے بیچ کی روانگی پر وزیر رانا تنویر حسین نے تمام افسران کی کوششوں کو سراہا۔ اجلاس میں طلبہ اور چینی جامعات کے درمیان روابط مؤثر اور بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا حیدرآباد میں آج جلسہ۔ ہٹری بائی پاس گراؤنڈ میں جلسے کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل۔ جلسے کے لیے سٹیج تیار، کرسیاں گراؤنڈ میں لگا دی گئیں۔ جلسے سے بلاول بھٹو زرداری اور دیگر قائدین خطاب کریں گے۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف فرد جرم کی کارروائی مؤخر، وارنٹ گرفتاری برقرار۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف آڈیو لیک کیس۔ اسلام آباد کی عدالت نے ایڈیشنل سیشن جج کی عدم دستیابی کے باعث سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی۔ کیس کی آئندہ سماعت تاریخ پر ملزمان پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ کیس کی آئندہ سماعت 6 مئی تک ملتوی۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف تھانہ گولڑا میں مقدمہ درج ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں SHO تھانہ قاسم خان کی گاڑی پر فائرنگ، ہیڈ کانسٹیبل جاوید شہید، ایک شہری زخمی۔ SHO عدالت میں گواہی کے لیے اپنی پرائیویٹ گاڑی میں DI خان کی طرف آ رہے تھے۔ کراچی میں CTD کی کارروائی، BLA سے تعلق رکھنے والا دہشت گرد داہن عرف آصف چکنا گرفتار۔ ملزم کراچی میں دہشت گردوں کو سہولیات فراہم کرتا تھا۔ ملزم کے ساتھی کی گرفتاری کے لیے ٹیم ہب روانہ۔ کراچی جناح ہسپتال میں مریض کے جاں بحق ہونے کا واقعہ، ورثاء کا ہسپتال میں گھس کر ڈاکٹرز پر مبینہ تشدد۔ ورثاء اور ڈاکٹرز نے ایک دوسرے کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا۔ ڈاکٹرز کا تمام OPDs کا بائیکاٹ کر کے ڈائریکٹر آفس کے سامنے احتجاج۔ سیالکوٹ میں سیوریج نالے میں گیس بھرنے کے باعث دھماکہ، دھماکے کے باعث راہگیر شدید زخمی۔ دھماکے کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ بارش برسانے والا مغربی ہواؤں کا سسٹم ملک میں موجود۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں بادلوں کی رم جھم۔ لاہور اور چنیوٹ میں بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔
محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا وقفے سے جاری رہنے والا سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہے گا۔ اسلام آباد اور پنجاب میں شدید بارش کے ساتھ ژالہ باری کی بھی پیش گوئی۔ اٹک، چکوال، گجرات، جہلم، سرگودا، ساہیوال سمیت کئی شہروں میں بادل برسنے کا امکان۔ پنجاب میں ہیٹ ویو کا خدشہ، محکمہ اسکول ایجوکیشن نے 1 جون سے موسم گرما کی چھٹیوں کی اجازت مانگ لی۔ سمری وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھجوا دی۔ سیکریٹری ایجوکیشن کے مطابق ہیٹ ویو کی وجہ سے اسکولوں میں جلد چھٹیاں دی جا سکتی ہیں۔ امریکہ کا یمن کے آئل پورٹ پر حملہ، 38 افراد جاں بحق۔ حدیدہ میں راس عیسیٰ بندرگاہ پر حملے میں 100 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ، امریکہ کا کہنا ہے کہ حملوں کا مقصد حوثی جنگجوؤں کو ایندھن کی فراہمی منقطع کرنا ہے۔